बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सात तिबिया कॉलेज की तरफ से वीडियोस और असबाक का सिलसिला जारी है। आज का हमारा टॉपिक है खून में जो रतूबात होती हैं यानी रतूबात दमविया, इनका हमारे जिस्म में कौन सी खूबियाँ या कौन सी हिफाजती चीज़ें हमारे लिए मुहैया की जाती हैं। ये बात काबिल ज़िक्र है। रतूबात जो होती हैं इनमें इंसान की हिफाजत का सामान मौजूद है और ये जो हिफाजत होती है ये इंसान को शऊरी लाशऊरी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है। खून में 3 किस्म की रतूबात मौजूद होती है और जो तहरीक होती है उसी के मुताबिक ये रतूबात काम करना शुरू कर देती हैं। यही चीज़ें मसलन आसाबी तहरीक हो तो रतूबात रकीक होंगी, इसमें सर्दी गालिब होगी, जिस्म में खून का दबाव बहुत कम होगा, रंगत में सफ़ेदी गालिब होगी, गोया जिस्म में शोरियत या हाइड्रोजन का गलबा होगा। इसी तरीके से जब रतूबत में गर्मी या गुद्दी चीज़ें गालिब होंगी तो पेशाब में हिद्दत, जलन, खून का दबाव दिल की तरफ बढ़ा हुआ, रंगत में जर्दी माइल, गोया जिस्म में किबरीत यानी ऑक्सीजन का गलबा होगा। ये बात समझ में आ गई कि जो चीज़ खून में गालिब होगी वही चीज़ कारूरा में जाहिर होगी, वही नबस में होगी। उज़लाती तहरीक में रतूबात ज़्यादा गलीज़, अक्सर नाकाबिल इखराज, खुश गालिब, जिस्म में खून का दबाव दिमाग की तरफ बढ़ा हुआ, रंगत में सुर्खी नुमाया होगी, गोया जिस्म में दुखान यानी कार्बन का गलबा होगा। जब दो तहरीकों को सामने रखेंगे तो असरात मुश्तरक होंगे। ये हकीम सब्र मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने ये नजरिया पेश किया था। वो कि आज की जो तहकीक है, खून में बहुत सारे एलिमेंट, बहुत सारे ज़र्रात और बहुत सारे मुरक्कबात का एक मलगूबा करार दिया गया है खून को। लेकिन बहरहाल एक चीज़ है कि जब इंसान को अल्लाह ने एक चीज़ दी है तो उसके बारे में मालूमात होनी चाहिए। कुदरत जिस्म में किसी अलामत को बगैर मुफीद वजह के हरगिज़ पैदा नहीं करती, अगरचा इसकी गैर तबी सूरत बाइस से तकलीफ और मरज के तहत दाखिल हो। यही सूरत रतूबात दमविया यानी जो चीज़ तरश्शो होती है, छिड़की जाती है या टपकती है, वो उसके। अब इसके फवायद, सबसे पहला फायदा तो ये है अपने आज़ा की मुनासबत की वजह से इन्हीं तरशों में खारी, तुर्शी, नमकीनी के असरात गालिब होते हैं। जैसे कि मैंने पहले बताया, ये जहरों का तिर्याक होता है यानी फात जहर होता है। इसमें हर किस्म के हैवानी, नबाताती, जमादाती जहर ख़त्म या खफीफ करने की सलाहियत पाई जाती है। ये सोजिश और जलन को कम करता है। ये जो सीरम जिसे कहते हैं या खून के इस्तेमाल को कम करता है, दौरान खून को इस तरफ आने से रोकता है। खून के दबाव की वजह से आज़ा के अफ़आल में सुकून पैदा होता है। औराम पर गरम पुलटिस, टकोर, मालिश का मकसद इस तरफ रतूबात को बढ़ाना होता है। यानी जो हम किसी चीज़ पर किसी चीज़ की मालिश करते हैं, टकोर करते हैं, कोई पट्टी बांधते हैं, कोई इसी तरीके से कोई लेप करते हैं, तो उसका मकसद ये होता है कि उस तरफ रतूबात को बढ़ाया जाए, उस तरफ मुतवज्जो किया जाए। फिर इसका फ़ायदा ये है कि ये जिल्द को नरम रखती है। यानी मौसम कितना भी खुश्क हो जाए,
یہ جلد کو نرم رکھتی ہے، اور جب یہ کم ہو جائے تو جلد پھٹنا شروع ہو جاتی ہے۔ بالوں کی صحت یعنی بالوں کو چمکدار مضبوط بنانے میں مدد کرتی ہے یہ رطوبت۔ جوڑوں میں جو حرکت درکار ہوتی ہے اسے آسان بناتی ہے۔ عصبی نظام کو تقویت دے کر برداشت، یادداشت، توجہ اور اس قبیل کی بہت ساری صفات کو بہتر بناتی ہے۔ ہاضمے کے نظام کو درست رکھنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ عورتوں کی صحت، عورتوں میں ہارمونز کے توازن کو برقرار رکھتی ہے، بیماریوں سے حفاظت رکھتی ہے۔ توانائی، جسم میں جو توانائی درکار ہوتی ہے، جس مقدار میں ہوتی ہے، وہ کنٹرول کر کے جسم میں توانائی فراہم کی جاتی ہے۔ دل کی صحت کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، اور جسم کا درجہ حرارت مختلف موسموں میں، سردی گرمی میں، یہ مناسب انداز میں کنٹرول رکھتی ہے۔ یعنی جو لگا لیں کہ جو رطوبتیں ہوتی ہیں یہ جسم میں انسان کے لیے خدائی مدد ہوتی ہے، زہروں کو غیر مؤثر کرتی ہیں، وہ نباتاتی زہر ہوں، جماداتی ہوں، حیوانی ہوں یا تالیفی ہوں، یعنی بنائے گئے لیبارٹریز میں جو چیزیں ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ جب ہم کوئی غیر ضروری چیز جسم میں اتارتے ہیں جس کی ضرورت نہیں ہوتی، تو وہ جو چیز ہوتی ہے ہمارے جسم سے اگر تطابق رکھے تو فائدہ کرتی ہے، ورنہ وہ رد عمل دیتی ہے، جسے ریئیکشن کہا جاتا ہے۔ اس کو ہلکا کرنے کے لیے یہ رطوبات اہم کردار ادا کرتی ہیں، یعنی جو ان کی رد عمل کی رفتار ہوتی ہے اسے کم کر دیتی ہیں، تاکہ ہمارا جسم، ہمارے اعضاء اس کو برداشت کرنے کے قابل ہو جائیں۔ پھر اور بہت ساری چیزیں ہیں، بغیر رطوبت کے تو کوئی بھی چیز انسان کو نہ تو ہلنے جلنے کے قابل چھوڑتی ہے، نہ کھانے پینے کے قابل چھوڑتی۔ مثلا ہم نوالا لیتے ہیں تو زبان سے کچھ رگیں فوار کی صورت میں رطوبات چھوڑتی ہیں، ہارمونس ہوتے ہیں یا مختلف وہ تیزابی مادے ہوتے ہیں جو نوالے کو، لقمے کو نرم کرتے ہیں اور اسے چبانے میں اور اسے اس قابل بنانے میں کہ ہمارا معدہ اسے اچھے انداز میں ہضم کر سکے۔ یہ شروع سے ہی رطوبتوں کا کام شروع کرتا ہے، اور رطوبتوں سے کام شروع ہوتا ہے، پھر معدے میں جاتی ہے، پھر آگے جا کر یہ جیسے جیسے پروسیس میں ہوتا ہے خلطوں میں تبدیل ہوتا ہے، اور یہی چیز، یہ پانی ایک ہماری زندگی کا اہم عنصر ہے۔ اب اس کی ضرورت کہاں ہوتی؟ دیکھیں، گردے ایک ہمارا ایسا فلٹر ہے کہ جو ہمارے جسم کو جتنی رطوبتوں کی یا ہائیڈریشن کی ضرورت ہوتی ہے اسے پورا رکھتے ہیں۔ اگر جسم میں پانی زیادہ ہو تو پیشاب زیادہ مقدار میں آتا ہے، اور اگر مقدار میں کم ہو جائے تو یہی گردے دوبارہ سے اسی پیشاب کو پروسیس کر کے جسم کو واپس بھیج دیتے ہیں اور اس کی مقدار کم ہو جاتی ہے۔ تو یہ آج تھوڑا سا ایک رطوبات دمویہ پر، کل انشاءاللہ العزیز ہم کوشش کریں گے کہ ایک یہ جو تحریکیں ہیں، مشینی تحریک اور کیمیاوی تحریک، اس پر انشاءاللہ مفصل کل بیان ہوگا۔ آج ہمارے کچھ جو ہے نا بس موسم کچھ ایسا ہی ہے، کچھ ہمارا نیٹ کا بھی مسئلہ چل رہا ہے، بسا غنیمت ہے جو چلا ہے۔ لاہور کے حالات بہت کشیدہ ہیں، یہاں وہ احتجاج ہو رہا ہے، حکومت روکنا چاہ رہی ہے، احتجاجی لوگ آگے بڑھ رہے ہیں، بس اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔